हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं। मैं हूं मुबीन खोसा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुबीन खोसा ऑफिशियल। सबसे पहले आपको थैंक यू करता हूं कि आपने टाइम निकाला फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे वापस है और मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे खुद की वैल्यू बढ़ाने के ऊपर, अपनी सेल्फ एजुकेशन के ऊपर कि आप कैसे अपनी वैल्यू बढ़ा करके अपनी ज़िंदगी में जो है ना ज़्यादा तरक्की कर सकते हैं। सबसे पहले जो है, एक इंसान जो है, हर बंदे के पास दिन में 24 घंटे होते हैं। ये चाहे वो अमीर है, चाहे वो गरीब है, चाहे वो गोरा है, चाहे वो काला है, चाहे कोई अरबी है, चाहे कोई अजमी है, जहाँ का भी है इस दुनिया में मौजूद जो इंसान है, हर एक इंसान के पास 24 घंटे होते हैं। फिर कैसे उस 24 घंटों के अंदर कुछ लोग ज़्यादा कमा रहे होते हैं, कुछ कम कमा रहे होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा कमा रहे होते हैं, कुछ बहुत कम कमा रहे होते हैं। ये अर्निंग का गैप क्यों होता है? एक्चुअल में अर्निंग अगर कोई ये ऐसा नहीं हो हम कह सकते कि वो 10 घंटे काम करता है और मैं 2 घंटे काम करता हूँ, अगर मुझे 8 घंटे और मिल जाते तो मैं। हर इंसान को अल्लाह ताला ने 24 घंटे दिए हैं। उन 24 घंटों में उसने कहा ये दुनिया पड़ी है, जाओ जो कर सकते हो कर लो। अब मेन जो चीज़ है, जब टाइम हमारे पास बराबर है तो इसका मतलब है ज़्यादा टाइम लगा के ज़्यादा पैसे नहीं कमाए जा सकते। तो ऐसी कौन सी वजह है कि जिसकी वजह से लोग एक ही सरकमस्टेंसेस के अंदर, एक ही हालात के अंदर, एक ही इन्वायरमेंट के अंदर, एक ही टाइम के अंदर कुछ लोग ज़्यादा पैसे कमा रहे होते हैं और कुछ लोग कम पैसे कमा रहे होते हैं? तो ये वजह क्या है, ये फ़र्क क्या है? ये इसलिए है क्योंकि कुछ लोग जो है ना, अब उनकी इंसान अपनी वैल्यू के मुताबिक कमाता है। इंसान अपनी औकात से ज़्यादा कभी नहीं कमाता। जितनी उसकी वैल्यू, जितनी उसकी औकात होगी ना, उसके बराबर वो पैसे कमाएगा। अब हमें क्या है, अपनी जो बंदा कम कमा रहा है उसको अपनी वैल्यू बढ़ाने की ज़रूरत होती है। मेरे एक दोस्त थे, बहुत पहले की बात है, तो मैंने एक दिन उससे पूछा था कि तुम जो है ना, वो एक जल्दी में थे। एक दिन मैंने उनसे पूछा था कि आप इतनी जल्दी में क्यों हैं? तो उन्होंने कहा कि ज़्यादा पैसे कमाने हैं, बड़े शहर में रहना तो डबल जॉब करनी पड़ती है। तो ज़्यादा पैसे कमाने के लिए ज़्यादा डबल टाइम जॉब करने की ज़रूरत नहीं होती, अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत होती है। ज़्यादा पैसे कमाने के लिए ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं होती, अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत होती है। आपने एक कहानी कितनी दफ़ा सुनी होगी कि 2 लकड़हारे थे एक कंपनी के अंदर। एक 5 साल से काम कर रहा था, एक को 1 साल हुआ था। जो पहले 5 साल से लकड़हारा काम कर रहा था उसकी सैलरी कम थी, जिसको 1 साल हुआ उसकी सैलरी बढ़ गई। तो वो जो जिसको 5 साल से कम, उसको दुख हुआ, वो अपने ओनर के पास गया। उसने उससे पूछा कि मैं 5 साल से यहाँ आपके साथ काम कर रहा हूँ, आपने अभी तक मेरी सैलरी नहीं बढ़ाई और इसकी सैलरी बढ़ा दी है, इसको 1 साल हुआ है। तो वो कंपनी का जो मालिक था उसने कहा तुम 5 साल पहले भी ना जितने दरख्त काटते थे आज भी उतने ही काटते हो। उसको 1 साल ज़रूर हुआ इस कंपनी में आए हुए, लेकिन जितने दरख्त तुम 5 साल से काट रहे हो वो उसके डबल काट देता है 1 साल के अंदर आके। तो मुझे चूंकि ज़्यादा फ़ायदा होता है इसलिए मैं उसको। तो उसने कहा कि मतलब वो भी 8 घंटे दरख्त काटता है, मैं भी 8 घंटे दरख्त काटता हूँ, तो वो ज़्यादा कैसे काट लेता है? तो इतनी देर में वो बातें ही कर रहे थे कि वो दूसरा लकड़हारा आ गया जो ज़्यादा दरख्त काटा था, जिसको 1 साल हुआ था। तो उसने पूछा कि कैसे ही पूछ लेते हैं, उससे पूछा कि तुम इतने कम टाइम के अंदर, एक ही टाइम के अंदर तुम इससे डबल दरख्त कैसे काट लेते हो? तो उस बंदे ने जवाब दिया, उस लकड़हारे ने उसको जवाब दिया, उसने कहा कि मैं रोज़ लकड़ियाँ काटने जाने से पहले 2 घंटे अपनी कुल्हाड़ी की धार को तेज़ करता हूँ। 2 घंटे जो कुल्हाड़ी की धार है ना उसको तेज़ करता हूँ मैं, ताकि वो जल्दी ज़्यादा लकड़ियाँ काटूँ मैं, ज़्यादा से। उसने उससे पूछा कि तुमने लास्ट टाइम अपनी कुल्हाड़ी की धार को कब तेज़ किया था? तो उसने कहा मैंने तो कुछ 6 महीने पहले किया था। तो मेरे भाई, आपकी और मेरी कुल्हाड़ी की धार ये है। अब आप देखिए, हमारा ये टूल है, हमने इसको कब शार्प किया था? इसको शार्प कैसे कर सकते हैं हम? रीड गुड बुक्स कर सकते हैं, हम अच्छी किताबें पढ़ सकते हैं, अपनी बहुत सारी चीज़। अब आप कोई भी देखें, डॉक्यूमेंट्री उठा के देखें, कोई ड्रामा, इंग्लिश मूवी देखें, कोई ड्रामे का क्लिप देखें, कोई डॉक्यूमेंट्री, उसके अंदर आपको एक चीज़ नज़र आती है। एक जो गोरे हैं ना, वो आप कहीं हॉस्पिटल के ग्राउंड में बैठा होगा, वो कहीं पार्क में बैठा, उसके हाथ में किताब ज़रूर होती है, वो अपने जो टाइम होता है वो उसको यूटिलाइज़ कर रहा होता है। और हमारे यहाँ क्या होता है, हम जो है ना अपने, जो लोग एक ही टाइम के अंदर 2 डिफरेंट तरह की आदतें होती हैं लोगों के अंदर। एक ही टाइम कुछ लोग ज़ाय कर रहे होते हैं वक्त को और कुछ लोग उसको यूटिलाइज़ कर रहे होते हैं। जो कामयाब होने वाले लोग होते हैं दे यूटिलाइज देयर टाइम, और जो नाकाम होने वाले होते हैं वो अपने टाइम को वेस्ट करते हैं, दे वेस्ट देयर टाइम। अब क्या होता है, कुछ लोग मोबाइल पे कैंडी क्रश खेल खेल के अपनी ज़िंदगी को क्रश कर रहे होंगे, कुछ लोग वो टेंपल रन खेल खेल के, वो टेंपल रन का बंदा जैसे जितना मर्जी तेज़ दौड़े वो कहीं नहीं पहुंच सकता, इसी तरह आप भी जितनी मर्जी टेंपल रन खेल खेल के ना, आप भी उस बंदे की, टेंपल रन वाले बंदे की तरह कहीं नहीं पहुंचेंगे, ऐसे ही दौड़ते रहेंगे खामखा, जब डायरेक्शन नहीं है, जब को पता नहीं है आपको ज़िंदगी में।
تو میرے بھائی اپنے ٹائم کو جو ہے نا یوٹیلائز کریں. اگر آپ کسی کمپنی میں ہیں, آپ کہتے ہیں کہ مجھے ترقی مل جائے, میں اس میں گرو کر جاؤں, تو آپ جو ہے نا اپنی کمپنی کا جو اپنی انڈسٹری ہے اس کے اندر بیکم اے پرو, اس کے اکارڈنگ جتنا نالج ہے A to Z گین کر لیں. اس انڈسٹری کے بارے میں جب کوئی سوال ہو تو سب سے پہلا جواب آپ کے منہ سے نکلے, سب سے پہلا جو نالج ہو, ہر جتنا ایک نالج ہے اس انڈسٹری کے بارے میں وہ آپ گین کر لیں, آپ کی ویلیو بڑھتی جائے گی. جب آپ کی ویلیو, کچھ لوگ بات کرتے ہیں کہ مجھے زیادہ پیسے نہیں مل رہے, میری قدر نہیں ہے ان لوگوں کو, جب وہ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں نا کہ میری قدر نہیں ہے, تو وہ دو باتیں, مطلب لفظوں کا فرق بہت کم ہوتا ہے کہ میری قدر نہیں ہے یا میری یہاں پہ قدر نہیں ہے. لفظوں کا بالکل تھوڑا سا فرق ہے, میری ویلیو نہیں, میری یہاں پر ویلیو نہیں. تو یہ جو ویلیو ہے, یہ جو قدر ہے, یہ بہت لفظوں کا تھوڑا گیپ ہے, لیکن اصل میں جب وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میری یہاں پہ قدر نہیں ہے, اگر آپ کی یہاں پر قدر نہیں ہے تو آپ وہاں پہ جائیں جن کے پاس آپ کی قدر ہے, جو لوگ آپ کی قدر کرتے ہیں. جیسے جوتشی ہوتا ہے, وہ سونار جو ہوتا ہے وہ سونے کو ڈھونڈتے ہوئے اس تک پہنچ جاتا ہے. جیسے بم سکواڈ ہے, اس کا جو ہے نا ڈاگ سونگتے سونگتے پہنچ جاتا ہے کہ بم کہاں پہ لگا ہوا ہے. اگر آپ سونا ہیں, اگر آپ ہیرا ہیں, تو آپ کو ایک سونار آپ کو ڈھونڈتے ہوئے آپ تک پہنچ جائے گا. لیکن اگر آپ سونا بنے نہیں ہیں, اگر آپ کوئلہ ہیں, اگر آپ پتھر ہیں, تو آپ کو پہلے بننے کی ضرورت ہے, پہلے اپنی قدر بنانے کی ضرورت ہے. جب آپ کی قدر بن جائے گی, کوئی نہ کوئی آپ کو قدردان بھی مل جائے گا. تو سب سے پہلے چیز یہ یاد رکھیے گا کہ اب انسان کہتے ہیں کہ اب بہت ساری کمپنیاں ہیں, ٹائم کے اگر پیسے ملتے ہو تو نا, ایک کمپنی میں ایک سیکورٹی گارڈ 12 گھنٹے کی جاب کرے 15-16 ہزار روپے کماتا ہے. اسی کمپنی میں کوئی ان کا جنرل مینیجر, کوئی ان کا مینیجر 2 گھنٹے کام کر کے 2 لاکھ روپے بھی لے رہا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ کمپنی جو ہے نا, مطلب کمپنیاں کم پے کر رہی ہیں یا فیسلٹیز کم مل رہی ہیں. یہ آپ کی ویلیو کے مطابق ہوتا ہے. جو آپ کام کر رہے ہوں گے, جس ویلیو کا آپ کام کر رہے ہوں گے, آپ کو اس کے اکارڈنگ پے کیا جاتا ہے. اور اپنی ویلیو بڑھانے کے لیے آج کی یہ ویڈیو تھی, ریڈ گڈ بکس. پہلی چیز کیا کی ہے, اپنی ویلیو بڑھانے کے لیے ایک اچھی کتاب پڑھیں. آپ کو سفر میں, ٹریول میں کہیں پہ ٹائم ملتا ہے, کوئی کتاب نہیں ملتی, آپ آڈیو سن لیں, کوئی ویڈیو دیکھ لیں. اگر آپ ٹریول ٹائم میں کوئی برڈز لگا کے, کوئی ہینڈ فری لگا کے کوئی ویڈیو وغیرہ سن لیں, کوئی آڈیو لائبریری بنا لیں, وہاں سے کچھ سن لیں. یہ ڈیلی بیسس پہ اپنے جو ہے نا ان پٹ اپنے اندر ڈالیں. جاوید چودھری صاحب کی میں پڑھ رہا تھا, ان کا انٹرویو تھا کہ پتہ نہیں کالم تھا, مجھے یاد نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں 15 صفحے لکھنے کے لیے نا پہلے 1500 صفحات پڑھتا ہوں. مطلب ان پٹ اتنا زیادہ ہوگا تو آؤٹ پٹ بھی نکلتا ہے. جب آپ اپنے مائنڈ کو آئیڈیاز اتنے دیں گے, اتنا زیادہ سنیں گے, تو وہ جو ہے نا آپ کو ورک کر کے پھر آپ کی ویلیو بھی بڑھے گی. وہ جو ہے نا اس سے وہ آپ کو ارننگ بھی دے گا, ڈبل کمائیں گے آپ, 3 گنا کمائیں گے, 4 گنا کما سکتے ہیں اپنی ویلیو کے اوپر. اپنے جو ہے نا ارد گرد جو فرینڈز ہیں, وہ فرینڈ سرکل اپنا جو ہے نا بڑا چن کے بنائیں. وہ کہتے ہیں یو آر دی ایوریج آف 5% یو آر کیپنگ اراؤنڈ. آپ ان 5 لوگوں کا مجموعہ ہوتے ہیں جو آپ کے ارد گرد موجود ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہیو دی جینیس اراؤنڈ یو ٹو اٹریکٹ دی جینیس ود ان یو. اپنے ارد گرد کے جینیس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے اپنے قریب ارد گرد جینیس رکھیں, تاکہ وہ آپ کے اندر کے جینیس کو انکریز کر دیں. اب ہم مثال لیتے ہیں ایک سرائکی کے اندر, وہ کہتے ہیں خربوزے کو دیکھ کے رنگ پکڑتا ہے. وہ سرائکی میں اس طرح کی ایک مثال ہے کہ وہ ایک بندہ اپنے دوست کو دیکھ کے اس جیسی وہ عادتیں پکڑتا ہے. جیسے ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی ہے, اس طرح آپ کا کوئی ایک بڑی جو بری سنگت ہوگی, وہ آپ کی صحبت جو بری سنگت ہے, وہ آپ کی بھی زندگی کے اوپر اثرات مرتب کرے گی, وہ آپ کو بھی خراب کرے گی. تو اپنی جو یہ ہے فرینڈ سرکل ہے, اس کو بڑا لمیٹڈ رکھیں اور بڑے چن کے اپنے فرینڈز جو ہے رکھیں اپنے پاس. کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کامیاب لوگوں کی بھیڑ میں جا کے آپ کھڑے ہو جائیں نا, وہ دھکا لگا کے آپ کو کامیاب کر دیتے ہیں. میں ایک دفعہ عمران خان کے جلسے میں گیا تھا, تو وہاں پہ کیا ہوا کہ میرا جوتا اتر گیا. اچھا, جب جوتا اترا مجھے پتا چلا میرا تو جوتا اتر گیا. میں نے دیکھا جوتا مڑ کے وہ کہیں پیچھے پڑا ہوا تھا, تو وہ دھکے لگا کے, وہ رش کے اندر میں پھنسا ہوا تھا, وہ عوام دھکے لگا کے بہت آگے لگ گئی تھی اور جوتا میرا پیچھے رہ گیا تھا. اسی طرح اگر آپ کامیاب لوگوں کے بھیڑ کے اندر, رش کے اندر کھڑے ہو جائیں گے, تو آپ نہ بھی ہونا چاہیں وہ دھکا لگا کے آپ کو کچھ کامیاب تو کر ہی دیں گے. تھینک یو, بہت بہت شکریہ. میری اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیوز جو ہے نا بیل کے بٹن کو پریس کریں گے تو آپ کو بر وقت ملیں گی. اور اپنا خیال رکھیے. بہت بہت شکریہ.